अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, अक्टूबर 2017 में हमारे एक सहाफ़ी दोस्त हैं, उन्होंने अकाउंटेबिलिटी कोर्ट के बाहर जो है वो एक इंटेलिजेंस ऑफिसर थे, उनकी वीडियो बनाई। और वो वीडियो क्यों बनाई? वो वीडियो इसलिए बनाई थी कि वो अकाउंटेबिलिटी कोर्ट के जो जज साहब थे, जो उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर यानी कि नवाज शरीफ साहब का ट्रायल कर रहे थे पनामा पेपर्स के हवाले से। खैर वो उस टाइम प्राइम मिनिस्टर नहीं रहे थे, वो उनको माजूल कर दिया गया था उससे पहले, लेकिन वो उनका ट्रायल कर रहे थे। तो वो जो इंटेलिजेंस ऑफिसर हैं वो उन जज साहब से मुलाकात करके वापस निकले थे। तो वो जो हमारे सहाफ़ी दोस्त हैं, उन्होंने उनकी वीडियो बनाई और उनसे सवाल किया कि आप यहाँ क्या करने आए थे और आपकी मुलाकात कैसी रही, और इस तरह की कुछ चीज़ें। और फिर आपको याद ही होगा कि वो जो इंटेलिजेंस ऑफिसर हैं वो डायरी से अपना जो है वो मुंह छुपा रहे हैं, और बाकी चीज़ें हिस्ट्री का हिस्सा है। लेकिन उस वक्त जो हमारे दोस्त हैं, मैं उनका नाम भी ले लेता हूँ, आसिफ बशीर चौधरी साहब, वो लकी रहे कि ये जुर्म नहीं था कि आपने अगर किसी की आइडेंटिटी, किसी स्पाई की या किसी आप इंटेलिजेंस ऑफिसर की आइडेंटिटी, उसकी शनाख्त जो है वो ज़ाहिर कर देते हैं या उसको किसी तरह से एक्सपोज कर देते हैं, तो ये उस वक्त जुर्म नहीं था। लेकिन कल जो असम्बली में हुआ है, नेशनल असम्बली में, उसके बाद जो है अब अगर आप किसी का किसी भी स्पाई का या जो भी इंटेलिजेंस ऑफिसर है उसकी शनाख्त को ज़ाहिर करते हैं, चाहते ना चाहते हुए किसी तरह से भी, तो आप एक जुर्म जो है वो सर अंजाम दे रहे होंगे, आप एक जुर्म के मुर्तकिब पाए जाएंगे। और अब आप ऐसा करेंगे तो आपको कोर्ट कचहरी और सज़ाएँ भी हो सकती हैं, जुर्माना भी हो सकता है, 3 साल की सज़ा भी है, 10 लाख जुर्माना भी है, और दीगर इस तरह की और चीज़ें भी हैं। अच्छा, इसमें जो अफसोसनाक चीज़ें हैं कि नेशनल असम्बली से ये बिल पास हो रहे हैं, मैं इसको कनेक्ट करूँगा उसी 2017 के वाक़े से कि उस वक्त नवाज शरीफ साहब या बाकी लोगों ने उस एक वीडियो का या उस एक इंसिडेंट का भरपूर फ़ायदा उठाया, और आने वाले सालों में भी उसके ऊपर काफ़ी सियासत की कि देखें नहीं जी, वहाँ जाते हैं लोग और वो फिर मुंह छुपाते फिरते हैं और फलाना। और आप उनकी पिछली तकरीरें उठा के देख लें, उसमें आपको बेशुमार ऐसी चीज़ें मिल जाएंगी कि जब उस वीडियो का या उस वाक़े का जो है रेफरेंस दिया गया। लेकिन अभी क्या हो रहा है? अभी नून लीग की हुकूमत है, और नून लीग की हुकूमत असम्बली से थोक के हिसाब से बिल पास कर रही है। उसे कोई परवाह नहीं कि इन बिलों के ज़रिए वो अपनी जो सिविलियन गवर्नमेंट है उसके इख्तियारात पे कैसे कॉम्प्रोमाइज़ कर रही है। उसे ये भी परवाह नहीं है कि इन बिलों से वो एक आम जो शहरी है या एक आम जो रियासत का बाशिंदा है उसके ऊपर क्या चीज़ें जो है वो लागू करके जा रही है। मिसाल के तौर पे ये जो बिल पास हुआ है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923 वाला, 100 साल के बाद इसमें आप अमेंडमेंट्स करने जा रहे हैं। वो अमेंडमेंट्स क्या हैं कि जनाब, अब अगर आपने किसी स्पाई की आइडेंटिटी रिवील कर दी तो आपको सज़ा और जज़ा होगी। अच्छा, अगर आप उसकी एक और शिक है जो बहुत ही ख़तरनाक है कि कोई भी जो इंटेलिजेंस का ऑफिसर है या कोई भी इदारा है, वो किसी भी शख्स को या किसी भी जगह को बग़ैर वारंट के वो सर्च कर सकता है, और वो जैसे चाहे उसको मतलब उस पे से चीज़ें कब्ज़े में ले सकता है। तो आप इमेजिन करें कि ये सिविलियन गवर्नमेंट है कि जिसके पास तमाम इदारे मौजूद हैं, फ़ौज मतलब आप उसको एक तरफ रखते हैं, पुलिस है या दीगर और इदारे हैं, उसके होते हुए भी ये जो स्पाई एजेंसीज़ हैं उनको इस तरह के इख्तियारात दिए जा रहे हैं कि जैसे बाकी तमाम इदारे नाकाम हो चुके हैं, उनका कोई काम नहीं है, वो बस छोटे मोटे मोटरसाइकिल चोरी के केसेस को जो है वो डील करने के लिए बाकी रह गए हैं। तो ये जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जो नेशनल असम्बली से कल पास हुआ है, उसमें एक और जो सरप्राइजिंग एलिमेंट है वो ये है कि उसको बिना पढ़े पास किया गया है। यानी कि अगर आप उसके ऊपर कोई बहस कर लेते, कोई उसके हवाले से बात कर लेते, कोई उसके हवाले से ऐसी चीज़ें डिस्कस कर लेते कि यार ये इख्तियारात पहले ही इतने ज़्यादा हैं इन लोगों के पास, आप मतलब इनको और मज़ीद एम्पावर कर रहे हैं, इनको और मज़ीद इख्तियारात दे रहे हैं, तो आखिर ये कहाँ लेकर जा रहे हैं आप चीज़ों को। इससे पहले अगर मैं आपको एक और डॉट कनेक्ट करवाऊँ, वो ये है कि अभी चंद दिन पहले इसी पार्लियामान ने बग़ैर पढ़े जो है वो आर्मी जो बिल है अमेंडमेंट, जिसमें तरमीम की गई है आर्मी का 1952 का जो एक्ट है, वो भी बग़ैर पढ़े पास कर दिया है नेशनल असम्बली ने भी और सेनेट ने भी। और ये चीज़ें, ये जो नॉन लीग अपने माथे पे जो भी इसको आप कलंक कह लें या आपने वो पता नहीं प्राउडली इसको शायद फील कर रहे होंगे या क्या कर रहे हैं, कि ये जो चीज़ें आप कर रहे हैं ये आज शायद आपको नहीं महसूस हो रहा, लेकिन कल आपको हॉट करने के लिए वापस आएंगी। आपने आर्मी एक्ट का जो बिल है उसमें तरमीम के ज़रिए फ़ौज को कौमी तरक्याती कामों में हिस्सा लेने की इजाज़त दे दी है। आज तक उन्होंने जितने कौमी तरक्याती काम किए उन पे जो सवाल उठता था या कोई बात होती थी, उनको भी आपने लीगलाइज़ कर दिया, कवर दे दिया लीगल एक। अब आपने उनको कारोबार करने की जो है मुंसलिका इदारों के साथ
وہ اجازت دیتی ہے کہ جناب آپ اپنے ادارے جو بھی ایفیلیٹڈ ایکٹیویٹیز ہیں اس کے تھرو آپ کاروبار کریں، آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے، کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ یہ بڑی سگنیفیکنٹ ڈیولپمنٹس ہیں۔ آپ انٹیلیجنس ایجنسیز کے اختیارات بڑھا رہے ہیں، آپ آرمی کو پالیٹکس یا آپ کہہ لیں کہ نیشنل ڈیولپمنٹ میں واپس لے کر آ رہے ہیں۔ اور ابھی تو عجیب میں سوچتا ہوں کہ یہ اعلان کیا گیا ہے کہ فوج سیاست سے دور رہے گی اور اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہوگا، تو اتنے اختیارات دیے جا رہے ہیں، اور اگر وہ واقعی مصمم ارادہ کر لیں کہ ہم نے اپنی وہ جو پہلے والی جو ہماری اسپیس ہے اس کو واپس لینا ہے، تو پھر پتہ نہیں کیا حال ہوگا اور کیسے چیزیں آگے چلیں گی۔ یہ جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہے، اس میں بہت ساری چیزوں کی ڈیفینیشن بہت براڈ کر دی گئی ہے۔ اب پہلے آپ صرف ڈاکیومنٹس کی حد تک یا کچھ اور چیزوں کی حد تک ان کو جو ہے نا وہ آپ کہتے تھے اسکیچ ہے یا فوٹو ہے یا کوئی چیز، اب ماڈرن ڈیوائسز کو بھی اس میں ایڈ کر دیا گیا ہے۔ اب کوئی ایسی چیز کہ چاہے وہ جنگ کا زمانہ ہو یا امن کا زمانہ ہو، اگر آپ مطلب انٹیلیجنس ایجنسیز کو لگتا ہے، ان کے آفیشلس کو لگتا ہے کہ آپ کوئی ارادہ کر رہے تھے، ابھی یہ بھی اس میں الفاظ ہیں کہ یا تو آپ نے کوئی جرم سر انجام دے دیا ہو یا آپ کرنا چاہ رہے ہوں اور ان کو پتہ لگ جائے، تو وہ ریڈ کر سکتے ہیں، آپ کو لے کے جا سکتے ہیں۔ تو ان اے سینس، ان اے وے، آپ کہہ لیں کہ جو پہلے بندے اٹھائے جاتے تھے، مطلب آپ سنتے تھے کہ یار وہ فلانا اٹھا لیا اور کچھ ہو گیا۔ ہمارے اپنے آفس میں ہمارے کولیگ ہیں کامران یوسف صاحب، ان کو آفس آتے ہوئے جو ہے 2-4 سال پہلے جو ہے اسی طرح اٹھا لیا گیا تھا، انہوں نے بھی کوئی خبر کی تھی اور اس خبر کے بعد ان کو جو ہے وہ لے گئے تھے اور پھر وہ کافی ٹائم لگا اور ان کو پھر وہ ریلیز ہوئے۔ تو متی اللہ جان صاحب کا کیس آپ کے سامنے، اور بے شمار ایسے لوگ ہیں کہ جن کو انٹیلیجنس ایجنسیز والے اٹھا کے لے گئے، بے شمار کیسز ہیں جو میں نے خود کور کیے ہیں ہائی کورٹ میں یا دیگر عدالتوں میں، کہ جہاں مسنگ پرسنس کے حوالے سے بار بار چیزیں ڈسکس ہوتی تھی۔ تو یہ ساری چیزیں اس نظام کا حصہ ہیں۔ نون لیگ کیا کر رہی ہے؟ نون لیگ ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ لیگل کور پرووائڈ کر رہی ہے۔ اور یہ نون لیگ کیوں کر رہی ہے؟ آبویسلی اس کا ایک ہی ہے کہ وہ ایک پیج پہ رہنا چاہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، وہ نہیں چاہتے کہ ان کی کوئی چیز ایسی ہو کہ جو ابھی الیکشن سے پہلے کسی قسم کا جو ہے وہ ان کے لیے نقصان کا باعث بنے، اور آئندہ الیکشن کے لیے وہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ساری چیزیں ہم کر لیں گے تو ہمیں بہت فائدہ ہو جائے گا اور بہت چیزیں ہمارے لیے آسان ہو جائیں گی آئندہ دنوں میں۔ لیکن بہرحال اس میں بہت سارے سوالیہ نشان ہیں کہ کل جن چیزوں کو آپ برا سمجھتے تھے، جن چیزوں پہ آپ اعتراض کرتے تھے، جن چیزوں کے حوالے سے آپ سمجھتے تھے کہ جی یہ بڑی غلط چیزیں ہیں اور یہ نہیں ہونی چاہیے، ہم آئیں گے تو ہم ایسا کر دیں گے اور ویسا کر دیں گے، آج ایگزیکٹلی آپ وہی کر رہے ہیں، اور بلکہ بنا پڑھے وہ سارے کام کر رہے ہیں۔ اسمبلی میں بھی شور شرابہ ہوتا ہے کہ جی بل کی کاپی نہیں ملی، ہمیں پتہ ہی نہیں کہ بل میں کیا لکھا ہوا اور کیا نہیں لکھا ہوا، لیکن بل جو ہے وہ دھڑا دھڑ پاس ہو رہے ہیں، کسی کو کوئی فکر نہیں ہے۔ 8-10 لوگ اسمبلی میں بیٹھے ہوتے ہیں اور ایک جو ہے نا وہ بلٹ ٹرین کی سپیڈ سے جو ہے نا آپ لا پہ لا بنائے جا رہے ہیں اور پاس کیے جا رہے ہیں بغیر پڑھے۔ جب آپ لیجسلیشن کریں گے تو جب کوئی پڑھنے والا اس کو پڑھے گا یا اس کو اپلائی کرے گا تو پھر اس کا خمیازہ بھی بھگتنا پڑے گا۔ یہ آپ کے اپنے جو ہے وہ پولیٹیکل کیریئر کے اوپر، آپ کی پولیٹیکل جرنی کے اوپر جو ہے ایک سوالیہ نشان بھی چونکتا ہے کہ آپ اتنے عرصے تک ایک مطلب مین سٹریم پارٹی ہونے کے باوجود آج تک ان چیزوں کو نہیں سمجھ پائے یا جان بوجھ کے اگنور کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی کر لیتے ہیں، دیکھی جائے گی، جو ہوگا سو ہوگا، ابھی جو ہمیں فائدے نظر آ رہے ہیں وہ اویل کیے جائے، باقی ساری دنیا باڑ میں جائے۔ تو یہ چیزیں ہم اسی رفتار سے جو ہے نا آئندہ بھی کرتے ہیں۔ خیر، آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، جلد ملاقات کرتے ہیں ایک نئے ویلاگ میں۔ اللہ حافظ۔